बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज का जो हमारा मौजू है वो है 5 ऐसे बदतरीन गुनाह है जो इंसान को अल्लाह ताला के ग़ज़ब का निशाना बनाते हैं। ये 5 बदतरीन गुनाह इंसान को रिज़्क़ हलाल से महरूम कर देते हैं। इन 5 गुनाहों की नहुसत का जो सबसे बड़ा मेन नुकसान है वो ये है कि इंसान की कोई भी दुआ कबूल नहीं होती। अल्लाह ताला दुआ कबूल नहीं करता, रद्द कर देता है। फरमाया, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी हर एक दुआ कबूल हो, अगर तुम चाहते हो कि तुम मलामाल बन जाओ, ज़िंदगी में कभी भी गरीब न हो, फरमाया अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह ताला का तुम पर ख़ास करम बरकरार रहे, तुम अल्लाह ताला की रहमत की आगोश में रहो, अल्लाह ताला की रहमत तुम पर हर वक्त हर घड़ी बरसती ही रहे, फरमाया इन 5 गुनाहों से दूरी इख्तियार करना। इन 5 गुनाहों से सख्त नफरत कर। आखिर वो 5 गुनाह है कौन कौन से? हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु वजहू के पास एक शख्स आया, कहने लगा, हज़रत दुनिया में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पैदा होते थे तो अमीर थे, मरते दम तक भी वो अमीर रहे, इनसे कोई भी रिस्क ख़त्म नहीं हुआ। लेकिन दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो थोड़े वक्त के लिए अमीर रहते हैं, थोड़े वक्त के लिए रिस्क से मलामाल रहते हैं, लेकिन फिर गरीब दर गरीब बन जाते, रिस्क इनसे छीन लिया जाता है। हज़रत मुझे बताया जाए कि वो कौन से ऐसे बदतरीन गुनाह है जो इंसान को रिस्क से महरूम कर देते हैं, रिस्क मिटा देते हैं, ख़त्म कर देते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ए इंसान, 5 बदतरीन गुनाह ऐसे हैं जो इंसान का रिस्क ख़त्म कर देते हैं। पूछा गया, हज़रत वो 5 बदतरीन गुनाह है कौन कौन से? फरमाया, नंबर 1, सूद खाना। सूद खाना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हाज़िर हुए। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह फरमाता है जो लोग सूद का कारोबार करते हैं, जो लोग सूद खाते और देते हैं, जो लोग ज़रूरतमंदों को मजबूरों को 1 रुपया दे कर 2 रुपये वसूल करते हैं, ऐसे लोग क़यामत के दिन इन लोगों की तरह कब्रों से उठाए जाएंगे, जिनके चेहरे मुसख़ कर दिए जाएंगे, इनके चेहरे भी मुसख़ कर दिए जाएंगे। जो दुनिया में सूद का कारोबार करते हैं, ज़रूरतमंदों को मजबूरों को लोगों को 1 रुपया देकर 2 रुपये वसूल करने वाले लोग क़यामत के दिन इस हाल में उठेंगे कि इनके चेहरे मुसख़ कर दिए जाए। मेरे नबी ने फरमाया, लोगों, क्या तुम में से कोई अपनी माँ के साथ गुनाह करना पसंद करता है? लोगों ने कहा, हरगिज़ नहीं है आका, हमें इस गुनाह से सख्त नफरत है। फरमाया, सुनो, अपनी सगी माँ के साथ गुनाह करने का इतना गुनाह नहीं, इतना सूद खाने का है। तुम सूद क्यों खाते हो? रिस्क ख़त्म करने की जो मेन वजह है वो है सूद खाना। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं, मैं एक नए मकान की तलाश में था। मैं एक नया मकान ख़रीदना चाहता था कि एक सूदखोर शराबी मेरे पास आया, कहने लगा, हज़रत ये जो मकान है न बड़ा ही निराला खूबसूरत आलीशान मकान है, यही आप ख़रीद ले। मैं भी इसी मोहल्ले का रिहायशी हूँ, मैं आपका हमसाया बन जाऊँगा। आप न तो किसी से पूछे न किसी से मशवरा ले, यही मकान ख़रीद ले। यह मकान बहुत ही उम्दा, इसमें कोई भी आइब नहीं, इसमें कोई भी आइब नहीं। हज़रत ने फरमाया, इससे बड़ा आइब भला कौन सा हो सकता है कि तुम मेरा हमसाया बन जाएगा, तुम मेरा पड़ोसी बन जाएगा। तो सूदखोर, तो शराबी, तो जहन्नमी, इससे बड़ा आइब भला क्या होगा कि तुम मेरा हमसाया बन जाएगा। और जा, तू जैसा हमसाया रहता है वो मकान मुझे मौत में भी मिले तो भी महंगा है, और हाँ, तेरे मरने के बाद इस मकान की कीमत 10 गुना और ज़्यादा बढ़ जाएगी। हज़रत अली ने फरमाया, दूसरा गुनाह, किसी ने एक मुत्तकी औरत पर तोहमत लगाना। अल्लाह ताला कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है, जो लोग नेक औरतों पर तोहमत लगाते हैं, वो औरतें जो हर वक्त मेरी रहमत की आगोश में रहते हैं, जिन पर हर वक्त हर गली रहमत की बारिश बरसती रहती है, जो नमाजी है, कुरान पढ़ती है, तहज्जुद गुजार है, बापर्दा है, नेक मुत्तकी परहेज़गार औरतें, जो लोग ऐसी औरतों पर तोहमत लगाते हैं, मुझे कसम है अपनी इज़्ज़त और जह जह व जलाल की, मैं इस वक्त तक इन लोगों को माफ़ नहीं करूँगा, हरगिज़ नहीं करूँगा, जब तक वो नेक औरत इन्हें माफ़ नहीं करेगी जिन पर उन्होंने तोहमत लगाई थी। जिस तरह एक माँ अपनी लाडली औलाद के ख़िलाफ़ एक हरफ भी सुनना पसंद नहीं करते, सेम इसी तरह अल्लाह ताला भी अपने नेक बंदे के ख़िलाफ़ एक हराम की सुनना पसंद नहीं करता। हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम के पास एक बुढ़िया उम्र रसीदा खातून आई, कहने लगे, हज़रत मैं काफ़ी दूर से आई हूँ, मेरा एक शौहर था,
جس نے میں بڑی محبت کیا کرتی تھی، بڑا پیار کیا کرتی تھی۔ آج سے 30 سال پہلے میرا شوہر فوت ہو گیا، اس کا انتقال ہو گیا۔ اب روزانہ میرے خواب میں آ کے کہتا ہے، ایک بار آ کے قبر کھولو، میرا چہرہ تو دیکھو۔ 30 سال پہلے مرنے والا میرا شوہر، جس سے میں دل و جان سے محبت کیا کرتی تھی، وہ روزانہ میرے خواب میں آ کے کہتا ہے، ایک بار آ کے میری قبر کھود دو، میرا چہرہ تو دیکھو۔ حضرت میں کافی دور سے آپ کے پاس چل کر آئی ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، آؤ چلتے ہیں، تیرے شوہر کی قبر پر۔ قبرستان چلے گئے۔ حضرت نے پوچھا، بتا دے تیرے شوہر کی کون سی قبر؟ کہا، یہ قبر ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دونوں ہاتھ اٹھائے، تھوڑی دیر کے لیے روتے رہے، دعا بھی کرتے رہے۔ خشیت الہی کے بعد دعا کرنے کے بعد حضرت نے قبر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اے قبر کے اندر سونے والے، اللہ کے حکم سے کھڑا ہو جاؤ۔ اے قبر کے اندر سونے والے، اللہ کے حکم سے کھڑا ہو جائے۔ ایک دم قبر پھٹی، اس کے اندر سے ایک ایسا انسان کھڑا ہوا جسے دیکھ کر اس بڑھیا نے ایک چیخ ماری، زوردار چیخ ماری، زمین پر گری، بے ہوش ہو گئی۔ اس صورت کا ایک انسان کھڑا ہوا کہ اس کا بدن تو انسانی تھا مگر اس کا چہرہ مسخ کر دیا گیا، اس کی صورت مسخ کر دی گئی تھی۔ وہ عورت بڑھیا بے ہوش ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد جب اسے ہوش آئی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس شخص سے پوچھا جس کا چہرہ مسخ کر دیا گیا تھا، پوچھا، نادان، تو دنیا میں کون سا ایسا گناہ کیا کرتا تھا جس کی وجہ سے تجھے اتنی بڑی سزا ملی، اتنا بڑا عذاب ملا کہ تیرا چہرہ مسخ کر دیا گیا؟ اس نے کہا، حضرت بس ایک عادت کی نحوست میں میرے چہرے کو مسخ کر دیا، لیک گناہ کی نحوست نے میرے چہرے کو مسخ کر دیا۔ کون سی عادت، کون سا گناہ تھا؟ کہتا ہے، میں نیک عورتوں پر تہمت لگاتا رہا، نیک عورتوں پر لگائی گئی تہمت نے میرا چہرہ مسخ کر دیا۔ کل قیامت کے دن بھی میں ان لوگوں کے ساتھ اٹھایا جاؤں گا جن کے چہرے مسخ کر دیے گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، تیسرا گناہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرا دیے۔ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، شرک کرنا۔ میرے نبی نے فرمایا، صحابہ مر جانا، مٹ جانا، ٹکڑے ٹکڑے ہو جانا، پاش پاش ہو جانا، شرک نہ کرنا۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو زمین و آسمان کے برابر جتنے گناہ کرنے والے لوگوں کو بخش سکتا ہے، مغفرت کر دے گا۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو زمین و آسمان کے برابر جتنے گناہ کرنے والے گناہگاروں کو اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو بخش دے گا، مگر سنو، شرک کرنے والے کو اللہ تعالیٰ کبھی بھی نہیں بڑھے گا، مشرک انسان کبھی بھی نہیں بخشا جائے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، چوتھا گناہ کسی پر جادو کرنا، اس سوچ کی بنیاد پر کہ یہ زندگی میں خوش کیوں ہے، کسی کی خوشیوں کا جنازہ نکالنے کے لیے، کسی کا جینا حرام کرنے کے لیے، اس پر جادو کرنا، اس کی خوشیوں کا جنازہ نکلوانے کے لیے، اس کا رزق ختم کروانے کے لیے وہ شخص جادو کرتا ہے۔ فرمایا، ایسا شخص دائرہ اسلام سے خارج ہو گیا جس نے کسی پر جادو کیا۔ جب وہ مرے گا ایمان کی حالت میں نہیں مرے گا، مسلم بن کر نہیں مرے گا۔ جب وہ مرے گا، روح نکلنے سے پہلے شیطان آئے گا، کہے گا، بیٹے میں تیرا باپ ہوں، اس کے باپ کے روپ میں ہے، باپ کی شکل میں ہے، بیٹے میں تیرا باپ ہوں، دیکھ تیرے دادا یہودی بن کر مرے، تیرے پردادا یہودی بن کر مرے، بیٹے تو مسلمان بن کر کیوں مر رہا ہے، کیوں جا رہا ہے؟ تو بھی یہودی مذہب قبول کر لے، تو بھی یہ خود ہی مذہب لے کے جا۔ الغرض یہ شیطان کی باتوں میں آ کر یہودی مذہب قبول کر کے اس دنیا سے دفع ہو جاتا ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں، پانچواں گناہ جو سب سے بڑا گناہ ہے، جو اللہ تعالیٰ کو بہت ہی ناپسندیدہ ہے، وہ ہے کسی کو دکھ دینا، کسی کو تکلیف دینا، کسی کا جینا حرام کرنا۔ ہائے، کسی کو دکھ دے کر، کسی کو غم دے کر، کسی کو درد دے کر، کسی کے جینا حرام کر کے، کی زندگی عجیبران بنا کے، برباد کر کے، کسی کی آنکھوں سے آنسو نکال کے، کسی کی عزت والی پگڑی خاک میں ملا کر، تجھے کیا لگتا ہے کہ تو ساری زندگی ایسے ہی مسکراتا رہے گا؟ نہ بندے، نہ بس وقت کے الٹنے کی دیر ہے، تیری باری بھی دوری نہیں، اس لیے کہ زندگی کے کسی نہ کسی موڑ پہ اپنا کی آخر بھگتنا ہی پڑے گا۔ اگر چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔